اور آغاز में सबसे पहले आपको बताएं कि पाकिस्तान में भारत की रियासती दहशतगर्दी का एक और नाकाबिले तरदीद सबूत। सेक्रेटरी खारजा साइरस सज्जाद काजी ने मीडिया को ब्रीफिंग देते हुए बताया कि शाहिद लतीफ़ को सियालकोट में मस्जिद के बाहर कत्ल किया गया है। इसी पर बात करेंगे। ब्रिगेडियर रिटायर्ड राशिद वली दिफाई तजियाकार हैं, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। पाकिस्तान में भारत की रियासती दहशतगर्दी का एक और नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ गया है, क्या कहेंगे आप इस पर? जी बिल्कुल, ये बहुत एक सीरियस डेवलपमेंट है और द वेयर फैक्ट कि ये सेक्रेटरी दाखिला ने सेक्रेटरी खारजा ने आके इसको तश्तज़बाम किया है, ये इस चीज़ का सबूत है कि भारत के मकरू जो चेहरा दुनिया का वो कुछ और दिखाता है और इधर एक पूरा प्रॉक्सी वॉरफेयर का एक नेटवर्क उसने फहाल किया हुआ है। अब ये देखिए कि ये जिस तरीके से ये कार्रवाई अमल पजीर हुई है, ये बाइना उसी तरीके का ऑपरेशन है जैसे इन्होंने कनाडा में किया। एक सिख जो हरदीप सिंह निजार उसका कत्ल किया और कैनेडियन जो इंटेलिजेंस थी उसने उसको बेनकाब किया। उसके बाद ये अमेरिका में एक और सिख रहनुमा के दर पे थे, पकड़ी गई और वो जो भारतीय शहरी है वो इस वक्त चेक रिपब्लिक में उसको रिपैट्रिएट करने की कोशिश हो रही है और क्लियर एविडेंस 2 फाइव आइज के ममालिक को मिल चुका है। भारत का इस वक्त ये जो रवैया है ये नाकाबिले फहम है। लगता ऐसे है कि इलेक्शन फार राइट हिंदुत्वा वोट को खींचने के लिए भारत की हुकूमत बौखलाहट का शिकार हो चुकी है और उसमें उन्होंने वो किसी ऐसे इंसिडेंट की तलाश में है कि पाकिस्तान रिएक्ट करे और उसको बुनियाद बनाकर वो 2019 जैसा कोई काम करे और इसको अपने वोटिंग मकासद के लिए इस्तेमाल करें। मगर ये बहुत सतही और छोटी सोच है, क्योंकि इसका अगर ऊपर तस्वीराती सतह पर जायजा लिया जाए तो आपको ये मालूम होगा कि अजीत डोवल साहब जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं भारत के, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी कि हम पाकिस्तान पर एक ऐसी जंग मुसल्लत करेंगे जो ब्लीडिंग बाय 1000 कट्स। इसका मतलब है कि पूरा एक जो ये दहशतगर्दी का प्रॉक्सी वॉरफेयर का एक जाल यहाँ बिछाएंगे और उस जाल से पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करेंगे। उसका अमली मुजाहरा ये आप देख रहे हैं कि जो कश्मीर की डायस्पोरा है, वहाँ के लोग हैं, वहाँ के एडवोकेसी करते हैं। इंडिया का जो कश्मीर में मकरू चेहरा है, जिस तरीके से वो जुल्म का बाजार गर्म किए हुए है, उसको बेनकाब करते हैं, उन पे इधर टारगेट कर रहे हैं और न जाने कितने और ये कत्ल कर चुके होंगे। ये तो हैट्स ऑफ टू आवर सिक्योरिटी एजेंसीज के, इन्होंने इसको तश्तज़बाम किया और बड़ी महारत से, क्योंकि ये बड़ा सोफिस्टिकेटेड ऑपरेशन होता है। इन्होंने लेयर्स बनाई होती हैं, हर सेल के दरमियान जो इसमें ऑपरेटिव होता है दहशतगर्दी का, उसके दरमियान एक फायर वॉल होती है और जो ऑपरेटिव लेवल पे होते हैं उनको ये नहीं पता होता कि ऊपर से प्लानिंग और इंस्ट्रक्शंस किधर आ रही हैं और वो इस्तेमाल हो रहे होते हैं पैसे के लिए और उसको पूरे नेटवर्क को बीच में पेनिट्रेट करके इसको सक्सेसफुली बेनकाब करना, इट टेक्स सम डूइंग। और अभी पाकिस्तान के पास जो ये टेंजिबल एविडेंस आया है, इससे और कड़ियाँ मिलेंगी मजीद और इस तरह की जो सबूत मिलेंगे और इसको सबूत को ले जाकर दुनिया के सामने दिखाना चाहिए और यूएन में बहुत सी हमारे पास ऑप्शंस हैं, उसको बुरुएकार लाना चाहिए ताकि भारत का ये जो एक गैर जिम्मेवाराना रवैया है जिसमें खित्ते की जो अमन को उसने इस तरह की कार्रवाइयों से खतरे में डाल दिया है। अब वो आलमी अमन के दर पे तो है ही, ये एक खित्ते के लिए भी बड़ा क्लियर एंड प्रेजेंट डेंजर बन चुका है ये एक्ट और इसको हमें मजीद अपना जो इंटरनल मैकेनिज्म है उसको स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है और लोगों को ये अवेयरनेस देने की ज़रूरत है कि सोशल मीडिया पे भी जिस तरीके से ये उसका गलत इस्तेमाल होता है उसको उसी से ये रिक्रूटमेंट्स भी होती हैं टू द कॉज ऑफ टेररिज्म, तो ये भी एक लेसन है आउट ऑफ दिस एपिसोड। ठीक है, ब्रिगेडियर साहब साथ ही रहेगा। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज दिफाई तजियाकार है, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। पाकिस्तान में भारत की रियासती दहशतगर्दी का एक और नाकाबिले तरदीद सबूत सामने आ गया है, क्या कहेंगे आप इस पर? हमेशा से भारत का वतीरा रहा है और वो हमेशा ही पाकिस्तान में टेररिज्म करना चाहता है। चाहता ये है कि पाकिस्तान में इंस्टेबिलिटी रहे,
پاکستان کی مسلح افواج عوام میں جو ایک کانفیڈنس اس کو دور کرے، فوج کو کمزور کرے اور خدا نہ خاصہ پاکستان کو نقصان پہنچائے. گلبچن یادیو کی مثال آپ کے سامنے کہ ایک سرونگ نیول کمانڈر کو انہوں نے لانچ کیا اور اس سے کیا کچھ ٹیررزم پاکستان میں کروایا. اس کے باوجود پاکستان نے ہر موقع کے اوپر جب بھی ٹیررزم پاکستان میں ہوتا ہے کانکریٹ ڈوزر بنا کے سپورٹ دی، لیکن اس کا اثر نہیں ہوا. آئی تھنک نو پاکستان کو بہت سیریس ایکشن لینا چاہیے. ڈوزر کے ساتھ اپنے خطے میں جو ہمارے رشیا، چائنا 2 نیوکلیر پاور ہیں، پھر ایران ہے، پھر مڈل ایسٹ ہے، ٹرکی ہے، جو ہمارے کلوز الائز بھی ہیں، فرینڈز بھی ہیں، برادرلی کنٹریز بھی ہیں، ان سے بات کی جائے کہ اس خطے میں کتنا خطرہ ہے اور اگر اس خطے میں کی آگ میں لپیٹ پورا دنیا آ جائے گی، یہ ہمیں بتانے کی ضرورت ہے. ساتھ ہی ساتھ تمام ممالک کے امبیسڈرز ہیں اسلام آباد میں، ان کو بلائیں، ان کو ڈوزیاں دیں، ان کو یہ بتائیں کہ کس طریقے سے انڈیا پاکستان کو ڈسٹیبلائز کرتا ہے، کیسے پاکستان میں دہشت گردی کرتا ہے، اور ان کا منہ اور کالا کیا جائے. کیونکہ ہر موقع پہ یہ پکڑے جاتے ہیں اور اس کے بعد ان کا منہ بھی کالا ہوتا ہے، لیکن ان کو شرم اس لیے نہیں آتی کہ دنیا کی پشتنائی ان کو حاصل ہے، دنیا کے انٹرسٹ، کاروباری انٹرسٹ ہیں. پھر امریکہ کو انڈیا ایز اے پراکسی یوز کرتا ہے پاکستان چائنا کے خلاف. یاد رکھیں پاکستان ایک اسلامک ملک ہے، پاکستان ایک نیوکلیر ملک ہے، ہماری لڑاکا فوج ہے، ہمارے سپاہ سالار بہت پروفیشنل ہیں، اور اگر ہم اکنامک ترقی کریں گے تو اپنے فیصلے اپنے ملک کے مفادات میں کریں گے. یہ وہ نہیں چاہتے، اس لیے ان کی یہ نیریٹو اور اس نیریٹو کو ہمیں ایز اے قوم، ایز اے نیشن ڈیفیٹ کرنا ہے. اس لیے ہمیں اس کے بعد یونائٹڈ نیشن کا دروازہ کھٹکانا چاہیے. امریکن کے ساتھ ہمارے تعلقات ہیں، یورپین یونین ہے، ہر جگہ پر جا کے ہمیں ان کو ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے. بریگیڈیئر صاحب، جیسے کہ آپ نے کہا کہ ہمیشہ بھارت کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ سامنے آ جاتا ہے، بے نقاب ہو جاتا ہے. پاکستان متعدد بار بھارتی دہشت گردی کے ناقابل تردید سامنے لا چکا ہے ثبوت. کیا وجہ ہے کہ عالمی سطح پر بھارت سے تحقیقات نہیں کی جاتی؟ لیکن تحقیقات کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو ہیو سپورٹ آف یونائٹڈ نیشن. وہاں پر اجارہ داری ہے، یہ جو ممالک ہیں جو اپنی مرضی کے مطابق وہاں فیصلے لیتی ہیں. امریکہ کو انڈیا کی ضرورت ہے، ساؤتھ چائنا سی میں ضرورت ہے. 2+2 انہوں نے ایک اور گروپ بنایا جس آسٹریلیا، جاپان، انڈیا اور امریکہ ہے. پھر انہوں نے ایک اور گروپ بنائے ہوئے، ہر جگہ پر ان کو ضرورت ہے. دے وانٹ یوز انڈیا اگینسٹ پاکستان، چائنا، ساؤتھ چائنا سی میں ان کو چائنا کے خلاف چاہیے. یہ وجہ سے دے مسٹ ریئلائز کہ ایک انٹرنیشنل نارمز ہوتے ہیں، ہیومن رائٹس وائلیشن ہوتی ہیں، کس طریقے سے انڈیا کشمیر میں ظلم کر رہا ہے، کس طریقے سے انڈیا اپنی مائنورٹیز کو انڈیا میں نقصان پہنچا رہا ہے، وہ دیکھنے کی بات ہے. پاکستان میں اگر چھوٹی سی بات ہوتی ہے اس کو ایشو بنایا جاتا ہے، جبکہ وہاں پر اتنے بڑے بڑے، ایون منی پور میں کرسچن کا جو ظلم و بربریت کی گئی ہے اس پہ کوئی اتنا زیادہ ردعمل نہیں آیا. اس لیے ہمیں اپنا کیس خود لڑنا ہے. ایشو ہی جب ایشو بنتا ہے، کوئی پرابلم ہوتی ہے، اس کو فالو اپ رکھیں. ڈونٹ forget till the time it takes logical conclusions. بریگیڈیئر صاحب، مودی سرکار نے عالمی سطح پر ٹارگٹ کلنگ کی مثال قائم کر دی ہے. کیا بھارت کو روکنا عالمی دنیا کے لیے اب ضروری نہیں ہو چکا؟ بہت ضروری ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، لیکن جب تک ہم اسلامک ممالک میں یونٹی نہیں ہوں گے، ہم ایک پیج پر نہیں ہوں گے، ہمارا کامن پلیٹ فارم نہیں ہوگا، ہماری کامن سوچ نہیں ہوگی کہ مسلمان ملک ہوں گے. جیسے انہوں نے نیٹو بنایا ہوا ہے، یورپین یونین بنی ہوئی ہے، وائی کین وی میک اسلامک بلاک جس کے اندر ہماری آپ کی ہارڈ ویئر ہو، ملٹری ہارڈ ویئر ہے، اسلامک یونیورسٹیز ہیں، اسلامک بینکس ہیں، ڈیولپمنٹ آف انڈسٹری ہے. جب تک بھی مین پار اگر یہ ہم نہیں کریں گے تو ہمارے کہیں نہ کہیں ہوں گے. جب تک آپ اسٹرینتھ نہیں ہوں گے، آپ دنیا کو اپنی مرضی کے مطابق فیصلے نہیں کروا سکتے. ٹھیک ہے. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ راشد ولی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا.